नया इस्लामी साल यकम मुहर्रम चांद रात सिर्फ एक मुट्ठी मिट्टी लेकर उसके ऊपर सिर्फ एक बार ये सूरत इस तरतीब के साथ पढ़कर दम कर दें। वो मिट्टी अपने घर में किसी कोने में रख दें या घर में किसी जगह भी रख दें। पूरा साल आपके घर में रिज़्क की बरसात होगी। इसके बाद मिट्टी को भी हाथ लगाएंगे तो वो सोना बन जाएगी। ये बहुत कीमती अमल आपको चांद रात का दे रहा हूँ। 24 घंटे जब चांद नजर आने के बाद किसी वक्त भी आप इस अमल को कर सकते हैं। ख़वातीन भी कर सकती हैं, मर्द हज़रात भी कर सकते हैं। पूरा साल अगर खुशहाली चाहिए, रिज़्क चाहिए, दौलत चाहिए, इज्जत चाहिए, शोहरत चाहिए, कामयाबियां चाहिए, मुरादें हासिल करना चाहते हैं तो फिर ये कीमती अमल जरूर कीजिएगा। इस कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा। मैं आपको इस मिट्टी की अहमियत भी बताता हूँ और इसका रंग भी बताता हूँ कि कैसी मिट्टी ली जाए। और मैं आपको बता दूं, तफसीर अजीजी के अंदर ये बात मौजूद है। आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या लिखते हुए फरमाते हैं, हक ताला ने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, तमाम रुए जमीन में से हर किस्म की स्याह, सफेद, सुर्ख, खारी, मीठी, नरम, खुश्क एक मुट्ठी खाक लाओ। और आपने किसी भी रंग की मिट्टी ले लेनी है, वो सफेद हो, वो स्याह हो, कोई जरूरी नहीं किसी एक रंग की, कोई भी एक रंग की आप मिट्टी ले सकते हैं। हज़रत जबरील अमीन जब जमीन पर तशरीफ लाए, खाक उठानी चाहिए। जमीन ने पूछा, ए जबरील बताओ ये मिट्टी क्या करनी है? जमीन ने अर्ज की कि इससे खुदा की पनाह पकड़ती हूँ कि तुम मुझसे खाक उठाकर इंसान बनाएगा जिसकी वजह से मेरा कुछ हिस्सा जहन्नम में पहुंचेगा। हज़रत जबरील अमीन खाली वापस गए, अर्ज की, खुदाया जमीन ने तेरी इज्जत की पनाह पकड़ी, मैं तेरे नाम और इज्जत के अदब से उसे खाक ना उठा सका। अल्लाह ताला ने फिर हज़रत इसराफील को भेजा, फिर मिकाईल को बारी बारी भेजा, यहाँ तक कि वो भी इसी तरह वापस लौट आए। आखिरकार अल्लाह ताला ने हजरत मलकुल मौत को भेजा। उन्होंने जमीन की एक ना सुनी बल्कि फरमाया, मैं तो अल्लाह के हुक्म का ताबेदार हूँ, मैं आजिज़ी और जारी की वजह से रब की इताअत नहीं छोड़ सकता, इसलिए कि जान निकालने का काम मेरे सपुर्द कर दिया गया है। तूने ही इस खाक को जमीन से अलग किया है तो तुम ही इसको मिलाना। अब नहीं हुक्म हुआ उन्हीं खाक को वहां से रखो जहां आज खाना काबा है। फरिश्तों को हुक्म हुआ इस खाक का मुख्तलिफ पानियों से गारा बनाया जाए। जब वो मिट्टी उठाकर आसमानों पर ले जाई गई, उस मिट्टी को गूंदा गया, फिर उससे आदम अलैहिस्सलाम का वजूद बनाया गया। जहां तक कि जब वजूद बना उस मिट्टी को गारा बनाया गया। जब गारा बना तो उस पर 40 रोज तक बारिश होती रही। 39 दिन गमों की बारिश का पानी बरसा और एक दिन खुशी का पानी बरसा। और सूफिया फरमाते हैं, मुहद्दिसीन फरमाते हैं, मुफस्सिरीन फरमाते हैं, इसी वजह से इंसान इस दुनिया में आकर ज्यादा गमगीन रहता है, क्योंकि उस वक्त जब इस मिट्टी का गारा बनाया गया इंसान का वजूद बनाने के लिए, आदम अलैहिस्सलाम का वजूद बनाने के लिए, तो सबसे ज्यादा इस पर गमों की बारिश हुई और एक दिन इस पर खुशियों की बारिश हुई। तो इसलिए जमीन पर आने के बाद इंसान ज्यादा परेशान रहता है, गमगीन रहता है और बहुत कम उसको खुशियां मिलती हैं। लेकिन जब आप कोई भी शख्स इस जमीन का रहने वाला, इस मिट्टी का बना हुआ, क्योंकि इंसान 4 चीजों से बना हुआ है, आग, हवा, पानी और मिट्टी, इन 4 चीजों का इंसान मंबा है और इसमें सबसे ज्यादा किरदार मिट्टी का है। तो जब इंसान इस मिट्टी के ऊपर यकम मुहर्रम को नए साल के दिन इस एक सूरत को पढ़ लेता है, उसके बाद पूरा साल अल्लाह ताला गम दूर फरमा देता है, परेशानियां दूर फरमा देता है, खुशियां उसका मुकद्दर बना देता है। इसलिए दोस्तों, आपको अल्लाह ने ये मौका दिया है, आप जरूर इस अमल से फायदा हासिल कीजिए। जिसने भी ये अमल माहे मुहर्रमुल हराम के शुरू में कर लिया, अल्लाह के फजल करम से पूरा साल उसके चेहरे पर नूरानियत होगी, परेशानियां उसकी खत्म हो जाएंगी। क्योंकि ये सूरत आम सूरत नहीं, इस सूरत को सूरत रहमान कहा जाता है। और ये सूरत आम सूरत नहीं, इस सूरत को कुरान मजीद की दुल्हन कहा जाता है। जैसे दुल्हन बन संवर कर अपने शोहर का इंतजार करती है, बन संवर कर रहती है, इसी तरह इस सूरत को पढ़ने वाला शख्स भी दुल्हन की तरह खूबसूरत हो जाता है और वो भी पूरा साल खुशियों में अपनी जिंदगी गुजारता है। फाका, तंगदस्ती उसके घर से खत्म हो जाती है, भूख उसकी खत्म हो जाती है, प्यास उसकी खत्म हो जाती है। ये एक ऐसी सूरत है जिसके जरिए घर से बीमारियां खत्म हो जाती हैं, जिसके जरिए घर से बर्बादियां खत्म हो जाती हैं, लड़ाई झगड़े खत्म हो जाते हैं। इसलिए दोस्तों, इस सूरत को आप जरूर पढ़िएगा। मैं आपको इसका मुकम्मल तरीका बता रहा हूँ। आपने सबसे पहले इस सूरत को ये अपने दिल में, अपने ज़हन में बात रखिएगा। ये सूरत ऐसी है कि आजकल
کل بھی لوگ اکثر صبح کے وقت اٹھ کر اپنی دکانوں پر برکت کے لیے چلاتے ہیں اور ان کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ اسی کلام کی وجہ سے برکت پیدا فرما دیتا ہے، کیونکہ قرآن کا ایک اسلوب ہے، ایک طریقہ ہے۔ اور ویسے بھی ماہ محرم کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، بڑی عظمت والا مہینہ ہے، بڑی، اور یہاں تک کہ صوفیاء فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کو کوٹ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ ماہ رمضان کے بعد جس مہینے کی فضیلت اور عظمت ہے اور جو حرمت والا مہینہ ہے اور جس کے روزوں کی زیادہ فضیلت ہے وہ یوم عاشوراء کا روزہ، یعنی کہ 9 اور 10 کا روزہ ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام باقاعدہ یوم عاشوراء کا روزہ رکھتے تھے، اور یہ 10 دن ماہ محرم کے بڑے اہم اور قیمتی دن ہیں۔ جو شخص ان پہلے 10 دنوں میں اللہ کی خوب عبادت کرتا ہے، خوب ذکر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔ آسان سا روزی کا ایک ذریعہ میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں کہ اگر کوئی شخص مقروض ہو جائے، رزق اس کا بند ہو جائے، کاروبار ٹھپ ہو جائے، اس کو چاہیے وہ جتنا رب نے رزق دیا ہے اس پر روز رب کا شکر ادا کرے۔ پانی بھی پیے تو الحمدللہ کہے، اور کھانا بھی کھائے تو الحمدللہ کہے، دودھ پیے تب بھی الحمدللہ کہے، کچھ بھی اس کو نیکی ملے الحمدللہ کہے، ہر حال میں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتا رہے۔ رب اتنا رزق بڑھا دیتا ہے، اتنا رزق بڑھا دیتا ہے کہ کبھی اس کو زمانے بھر میں کسی کی محتاجی کے قابل نہیں رہنے دیتا، اپنے خزانہ غیب سے رزق عطا فرماتا ہے۔ خزانہ غیب سے اتنا رزق ملتا ہے کہ دنیا میں وہ بندہ کسی کا دوبارہ محتاج نہیں ہوتا۔ مقروض ہو تو قرضے سے اس کو نجات مل جاتی ہے، بیمار ہو تو تندرستی مل جاتی ہے، بے اولاد ہو تو رب اولاد عطا فرما دیتا ہے۔ یہ مہینہ کے چاند نکلتے ہی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے انوار و تجلیات کو زمین پر برساتا ہے۔ جو لوگ اس کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت کے سائے میں لپیٹ لیتا ہے۔ اس لیے دوستو، جب بھی چاند نظر آئے آپ ضرور اس چاند کو دیکھ کر بھی دعا کیا کریں۔ اور یہ تو پھر آگے نئے اسلامی سال کا دن کی ابتدا ہو رہی ہے، آپ اس میں یہ سورۃ رحمان کو اس ترتیب کے ساتھ پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی، ہر دکھ مصیبت ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں اور آپ اس سورت کے پڑھنے کے بعد کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ اگر آج ارادہ ہے تو رک جائیں، 2-3 دن کے بعد محرم شروع ہونے والا ہے، چاند کو دیکھتے ہی آپ یہ سورت پڑھ لیں، اس کے بعد جو کام شروع کریں گے اللہ تعالیٰ اسی کے اندر فتح عطا فرمائے گا۔ اس لیے کہ آپ اس سورت کو پڑھ کر جس کام کے لیے جائیں گے اللہ اسی کے اندر آپ کو فتح عطا فرمائے گا۔ یہ قرآن مجید کی زینت ہے، یہ پورے قرآن کی زینت ہے۔ جیسے سورت یاسین شریف کو قرآن مجید کا دل کہا گیا ہے، اس سورت رحمان کو زینت کہا گیا ہے۔ یہ انسان کو زینت بخشتی ہے، خوبصورتی بخشتی ہے۔ جو بندہ اس کا مسلسل ورد کرتا ہے، مسلسل اس سورت کو پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پر نور پیدا فرما دیتا ہے، اس کے چہرے کو روشن فرما دیتا ہے، منور فرما دیتا ہے۔ بس محرم کا چاند نظر آنے کے بعد ایک مٹھی مٹی لے کر، کسی بھی طرح کی مٹی ہو، آپ نے اس کے اوپر اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، ایک مرتبہ پوری سورت رحمان پڑھ کر اس خاک کے اوپر، مٹی کے اوپر دم کر دینا ہے، اور اس کے بعد اس مٹی کو کسی سبز کپڑے میں لپیٹ کر بند کر کے کسی گھر کے کونے میں رکھ دیں۔ اگر ہو سکے تو اس مٹی میں سے تھوڑی سی مٹی لے کر، الگ سے سبز کپڑا لے کر اس میں تھوڑی سی ایک چٹکی کے برابر باندھ کر وہ اپنے دائیں بازو پر باندھ لے۔ انشاءاللہ جہاں بھی جائیں گے کامیابی ملے گی، جہاں بھی جائیں گے رزق ملے گا، جہاں بھی جائیں گے شہرت ملے گی، دنیا میں ایک نام ہوگا۔ اور یہ بہت قیمتی عمل ہے۔ اس قیمتی عمل کو کرنے کے لیے آپ کو ایک شرط بتا رہا ہوں، آپ نے ویڈیو کو اول سے لے کر آخر تک مکمل دیکھنا ہے۔ اس شخص کو اجازت ہوگی جو اس ویڈیو کو لائک بھی کرے گا، دوست احباب تک شیئر بھی کرے گا، اور اس کے بعد کمنٹ میں بھی درود پاک 11 مرتبہ پڑھ کر بتائے گا کہ میں نے درود پاک پڑھ لیا ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔